नाजरीन शाम चस 7 बजे तो जहर लोलाबी सुबह तिंदिस खदमत मज हाजिर तफसलत जानने ब्रो खास खास खबरन पे नजर। शुमाली दोन डीडीसी हलकन खातर दोबारा वोटिंग 5 दिसंबर यन वोट त्रावन तो 8 दिसंबर यन गंजरावन स्टेट इलेक्शन कमीशन तरफ हुकुमनाम जारी। सजाद गनी लोनन तुल आज पीपल्स कॉन्फ्रेंस पार्टी सदर बतौर हलफ वन लूकन तहफ़ फ्राहम कर मौजूद हुकूमत सारे खुद बोर्ड चैलेंज। प्रदेश कांग्रेस पार्टी तरफ आवाज वर्मलिस मज वर्कर्स कन्वेंशन कर सन्ज तकरीब मज कहो लीडर अलाव वर्करन हिंद एक खास तदाद शिरकत पार्टी मजबूत करनस पे आव दिन वर्करन जोर। जनूबी त्राल चित्रगाम इलाक मज हाबत सुन हमल हमल किस नतीजस मज सपद वाइल्ड लाइफ मुलाजिम हेत चोर नफर जख्मी जख्मी नफरा इलाज खातर हस्पताल मज कर दाखिल। तो चिनानी नाश्री टनल मज हादसा अख दर्जन करीब नफर सपुद जख्मी मुकामी लुको तो पुलिस तरफ बचाव कार्रवाई जारी जख्मी नफर आए हस्पताल मज कर दाखिल। पिछले कई सालों से श्रीनगर के बेऔलाद दंपतियों को संतान का सुख देने में सहायता करने वाली डॉक्टर प्रगति शर्मा पठानकोट से आ रही हैं आपके शहर श्रीनगर में। डॉक्टर प्रगति शर्मा जिन्होंने अपने 14 वर्ष के बेहतरीन तजुर्बे में कई बेऔलाद जोड़ों को संतान का सुख देने में सहायता की है। देरी न करें, आज ही 20 नवंबर के लिए अपनी अपॉइंटमेंट बुक करने के लिए कॉल करें 6283932784। बंसल क्लासेस जम्मू सेंटर वन ऑफ द लीडिंग कोचिंग एकेडमी ऑफ इंडिया जहां हाली क्वालिफाइड एक्सपर्ट्स के जरिए 22-23 सेशन में नीट जेई क्रैश कोर्स के लिए कोचिंग क्लासेस 20 नवंबर से और क्लास 9 से 12 3 दिसंबर से शुरू हो रहे हैं। हॉस्टल एंड ट्रांसपोर्ट फैसिलिटी अवेलेबल। डू नॉट वेट फॉर योर ब्राइट फ्यूचर गेट योर सेल्फ एनरोल्ड एट बंसल क्लासेस गांधीनगर जम्मू। फॉर मोर डिटेल्स रिंग ऑन 0191-2459103-9906276330। तो पेश खबरन तफसील। स्टेट इलेक्शन कमीशन तरफ से शुमाली बंडपुर तो कुपवारे जिलन खातर डीडीसी हलकन बाबत दोबारा वोटिंग करने खातर हुकमनाम जारी करना आमद। इम हवाल से वन आमुत बांडीपोरा हाजन ए तो कुपवारा द्रगमुल हलकन मजी नई वोटिंग करने तो हुकमनामस मज वन आमुत 5 दिसंबर ये वोटिंग सुबह 7 बजे पे शुरू करने यल जन दोपहर 2 बजे वाज वोटिंग अन तो अम बाबत इंतजाम करने वन आमुत वोटिंग यन 8 दिसंबर गंजरान तो इन हलकन मज जबत इखलाक दफात फौरी नाफिज कर आमद यह कत बम लायक इन दोनवी हलकन मज 2000 मज बाकी हलकन सत वोटिंग कर आमज तहम कहिया उम्मीदवारों तरफ फार्म शाह मज गलत मालूम दर्ज कर आमत यम पत वोटिंग कलदम करार दिन आम। जम्मू कश्मीर पीपल्स कॉन्फ्रेंस पार्टी तरफ आवाज एक तकरीब सन्ज कर या दौरान पार्टी सरपरस्त सजाद गनी लोन सिंह तरफ बतौर पार्टी सदर हलफ तुलना आव अत मौकस पर पार्टी लीडर तो वर्करन एक खास तदाद तकरीब शिरकत कर पार्टी सदर सजाद गनी लोन सिंह तरफ वन आमुत कर पार्टी तो जम्मू कश्मीर बेहतरी हवाल चु किसान कम युत लूकन हिंद मुश्किल दूर सपदान तमो पी डी पी तो नेशनल कॉन्फ्रेंस पार्टी पे तनकीद करान वोनम जदवई यमो पार्टियों तरफ जम्मू कश्मीर लुख मुश्किल मज हनाए तहम यम आज हकूकन हज बहली हवाल कथ कर लूकन गुमराह कर कोशिश कर तकरीर लोग करो अख नफर आव जफर आव चोर नफर आए ये जुदिया पद अगर कह तम पोट उस त्रा तक तूर कर मे बहुत नमि पड़ा ये कर्क इकबाल पार्क मज जल गली बह ते वाले ये तुम नबर द्राय तुम सुर वे वन यूत मार दु था यूत मार दुथा ये कह बीजेपी वाले दपा करो जुलम अरे तु क्या जुलम कर जुलम तुम्हें गति चाहे जुलम से पे उमे वन आज कि करो रहनम लुकन इनके हकूक अच्छे इंसान फेर गर्ज चुन मुखालफत कर
گرب چنس کی نیم پارٹی کرسا جدی حق کر اگر ورکر کا اصل اس مہراج دین بنڈ پور تم وون تہ سچی تس من اچھی غلطی کہ نظام صبس خطر ووٹ منگا پی ایس اے کٹوا سن بشیر احمد خان کھنبل ہندوارا پی ایس اے ہیرا نگر اتھی حد بج الیکشن موجود بندوق تل موجود نا کھین کت کر یہ اس آفس روٹ اس ووٹ سیکٹریٹ اٹھ آفس تم سائ د پہ واپس ہے اس ظالم ہم دپان یہ پارٹی آفس تر نم آفس پلیس دان تر نم ورکر کٹوا سوزان ہیرا نگر سوزان ون باقران تمہیں کرنا دمہ قومی رہنمائی قربانی کتا مالک کتیا جیل کتیا یل پہ نوم صاحب تنگ آو تم کور خیر باد سیاستس مین سٹریم پارٹی میں الیکشن ملا بہن کھا دود کیا درد کیا اگر پتم ترہ وری وچو اس کیا سانو نوجوان کیا بیمار کرفیو جیل یا گوئی اڑ کر یہ جیل کیا یہ جیلس من یل مے موج ملاقات پہ یاد تھا مے اخ زر ٹور کت ون ژورم کت مشید گسان یا تریم مشید گسان پہ انسان پیارا بہ کر دہ دہ بہ ونہ امس بیے کھ اچانک اس رات کت گسان یہ خبر مشا مول بہ ٹھیک یور پور جیلس من اخ ٹائم اس ساری بس جیلس من یہ مرد اس درد کیا دکھ کیا ہم نے دیکھا یل مرد سن لاش اس رٹ اچھ ونکس تر فکر کہ یل کنس مارن تمس کیا گھر گسان تاز ہمارے گھر میں بیتا ہے جن کے گھر میں نہیں بیتا ہے وہ بولتے ہیں اور قربانی دو جدجہد کرو اگر جدجہد اتنی اچھی چیز ہے اپنے بیٹے کو بھیجو نہ ایک کہانی آپ کو بولتا ہوں ایک باپ دو بیٹے ڈاگنگلو ورملس من آواز پردیش کانگریس پارٹی طرف ایک کنوینشن کو سنز کرنے یت من پارٹی لیڈرو علاوہ ورکرن ہند ایک خاص تعداد شرکت کر ات موقع پہ پارٹی صدر وقار رسول وانی سند طرف ون آمت بی جے پی دور حکومت من لک مشکل من ہن آمت تم ون دفعہ 370 منسوخ کرنے پتہ آئے جموں کشیر ہند لک تولینس من ہن تاہم چھ موجود حکومت طرف لکن کھان تاہت واتن ات موقع پہ تم وارن کتن دل دت ون تم کانگریس پارٹی واحد سہ پارٹی اس لوکن ہز صحیح ترجمانی کران ڈیولپمنٹ میں نے تو آپ کے گلستان کنکلیو میں بھی کہا ہر چیز کہا کہ انہوں نے تباہی کے سوا کچھ نہیں دیا بی جے پی نے کون سی ڈیولپمنٹ کی انہوں نے کہا تھا انڈسٹری لائیں گے انہوں نے کہا تھا روزگار دیں گے انہوں نے کہا تھا کہ لوگوں کے قرضے معاف ہوں گے انہوں نے کہا تھا کہ یہاں 370 ہٹے گا تو ہیلتھ سیکٹر ٹھیک ہوگا ایجوکیشن سیکٹر ٹھیک ہوگا سارے سیکٹر ویسے کے ویسے ہیں کچھ نہیں ہوا اور ان کے دعوے جو تھے وہ سارے کھوکھلے ہیں انشاءاللہ آنے والے الیکشن میں لوگ ان کو جواب دیں گے اچھی طرح سے جواب دیں گے دیکھو جو کٹھوا میں ہوا تھا کیونکہ میں نے ہی وہ اسمبلی میں پہلے اٹھایا تھا بہت غلط ہوا تھا کچھ لوگوں کو اس میں سزا ملی جس کو نہیں ملی اس کو سزا ملنی چاہے وہ غلط ہوا تھا تھینک یو شمول کشیر ٹاؤن ہال ٹنگمرگی من آواز نیشنل کانفرنس پارٹی طرف ورکرس کنونشن کو سنز کرنے یت من پارٹی سینئر لیڈر علاوہ ورکرن ہند ایک خاص تعداد شرکت کر ات موقع پہ پارٹی معاملن تو موجود صورت حال حوالے کتن دل دن آو تت پارٹی لیڈرو طرف ورکرن پہ زور دن آمت تم گھن پارٹی مضبوط بنانے باپت سکسان کم کریں یت پارٹی ین ولس وقتس من پن حکومت بنویت ہک یہ آج فاروق صاحب جو ہمارے انچارج کانسٹیچوئنسی ٹنگ مرگ ڈکلیئر کیے گئے ان کی ایم اے پر آج یہاں ایک کنونشن ہوا جو صرف دو بلاکس پر قائم تھا ایک تو بلاک کھہی پورہ اور دوسرا بلاک ٹنگ مرگ کیونکہ اس کے تقریباً 12 سے 17 جو گاؤں ہے وہ یہاں سے نکال کر ان کو واگورا کریری کے ساتھ منسلک کیا گیا اس لیے انچارج کانسٹیچوئنسی واگورا کریری محمد یعقوب صاحب کو بھی یہاں بلایا ان کے ورکرز بھی تھے ہمارے ورکرز بھی تھے ان کو آپس میں انٹروڈیوس کرایا ایک کوارڈینیشن رہے گی
वागोरा क्रेरी और टंगमर्ग हल्के इंतखाब की नेशनल कॉन्फ्रेंस का यही मुद्दा और मकसद था आज के कन्वेंशन। लोग तो बबाएंगे दोहल प्रेजेंट डिस्पेंसेशन दावा करते हैं, अमली तौर आप मैदान में देखिए कुछ नहीं। हमारे बच्चे इस वक्त बेरोजगार हैं, उनको रोजगार नहीं मिल रहा है। गैस का सिलेंडर जो 700 रुपए में था वो 1200 रुपए पर पहुंच गया। अगर ये इसी को डेवलपमेंट कहते हैं तो वो दूसरी बात। लोग तो इससे वाकफ है, आज कोई बात करता है तो वो अंदर होता है, हमें पता नहीं है क्या है। नेशनल कॉन्फ्रेंस कहते हैं अगर किसी के खिलाफ एक प्राजाबता सबूत मिलता है, कानूनी कार्रवाई की जाए तो हमें कोई एतराज़ नहीं। लेकिन अगर पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन हो जाएगी वो नाकाबिले बर्दाश्त है, उसके लिए नेशनल कॉन्फ्रेंस है। आम आदमी पार्टी तरफ आवाज़ जिले कुलगामिस में एक तकरीब हिंदुस्तान करने या दौरान कुलगामिस में आम आदमी पार्टी दफ्तर इफ्तिताह करना आओ अत मौके पर वर्कर ते तकरीब में मौजूद है तिमन वन आमत तिम ग पार्टी खातिर चुकसान काम करें युत बाकी लुख ते पार्टी में शामिल सपदन। कि इस आजकल के हालात कैसे हैं, जो मौजूदा गवर्नमेंट है उन्होंने यहाँ पे लोगों की जो है कमर तोड़ दी है। आप अगर यहाँ पे देखेंगे कि अनएम्प्लॉयमेंट यहाँ पे पीक पे है, यहाँ पे आप रिसेंटली आपको पता है पहले 342 उसके बाद 500 कुछ, उसके बाद 700, आज 920 रुपए आया है बिजली का फीस। तो जो मैनिफेस्टो आम आदमी पार्टी ने लाया है वो यहाँ के अवाम के लिए बहुत ही मुफीद है। हम अब आए हैं मैदान में, जो मॉडल हमने दिल्ली में आम आदमी पार्टी ने राइज किया है, जो पंजाब में उन्होंने शुरू किया है और इंशाल्लाह हमने तहिया किया है, हम केजरीवाल पार्टी आम आदमी पार्टी जो जिसमें हम सब जुट गए हैं, यहाँ पे हम खुशहाली लाएंगे, यहाँ पे हम बिजली फ्री करेंगे, यहाँ पे मेडिकल फैसिलिटीज़ हम फ्री करेंगे। नाज़रीन खबर नाम से जेरी या सिनेमा तुझे थी वक्त था।